अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जिस तरह हमने अपने पिछली वीडियो में मीर नसीर खान के आमद और उसका खान बनने का जिक्र किया था, आज हम बताएंगे उनकी रियासत कलात को आइन देने के बारे में। फौजी तंजीम। मीर नसीर खान ने खान होते ही सबसे पहले अपने कबाइल की फौजी ताकत को मुनज़्ज़म और मजबूत करना शुरू कर दिया। मीर मोहब्बत खान के वक़्त से मुख्तलिफ कबाइल में बाहिमी नाराज़गियाँ चली आ रही थी और तनाज़ात बरपा थे। मीर नसीर खान ने इनको बिरादराना शफकत से हल कर दिया। खुद हर एक कबीले में गया, इनके साथ रहकर इनकी बातों को सुना और नाराज़गियों को दूर कर दिया। तनाज़ात का मुनसिफाना फैसला करके इनको एक दूसरे के साथ शेर व शकर की तरह मिला दिया और मुख्तसर अरसे में तमाम कबाइल इसकी दौलत से शनासा होकर इसके गुरीदा बन गए। कच्ची में मीर नसीर खान ने रिंद, मक्सी और डोमकी वगैरह कबाइल के मकबूजा अराजियात और मीर मोहब्बत खान के दिए हुए अतियात को बदस्तूर छोड़कर बकाया कच्ची को चार हिस्सों में तकसीम कर दिया। एक हिस्सा अपने लिए रखा, एक हिस्सा जाट आबादी में ही तकसीम कर दिया। बकाया दो हिस्सों में से एक हिस्से को सारवान और हिस्से को जालवान के इन कबाइल में तकसीम कर दिया, जिनको मीर मोहब्बत खान के अहद में कच्ची में जागीर नहीं मिली थी। कबाइल पर मीर नसीर खान की दानिशमंदाना रविश का गहरा असर हुआ और सरदार मीर नसीर खान का दम भरने लगे। कबाइल और सरदारों को इस तरह खुश रखकर मीर नसीर खान ने तमाम बलोच कबाइल को, जो इस वक्त तक इसके जेर इक्तदार में थे, फौजी नुक्ते नज़र से तीन बड़े बड़े दस्तों में तकसीम कर दिया। दस्ते सारवान, दस्ते जालवान और दस्ते खास को अपने तहफ़ क़याम अमन और हंगामी ज़रूरतों के लिए अपनी ताकत के तौर पर खान साहब ने बराह रास्त अपने मातहत रखा। इसलिए इस दस्ते खास दस्ते खान भी कहा जाता था। दस्ते सारवान और दस्ते जालवान पर इन सूबों के सरदारों में से एक एक सरदार को सर सरदारान का खिताब देकर मुतल्लिका दस्ते का अफसर आला मुकर्रर कर दिया, जो अपने सूबे के मुतल्लिक खान साहब को जवाबदेह होता था। सरदार साहिब रेसानी सर सरदारान और अफसर आला दस्ते जालवान मुंतखब हुए और हर सर सरदारान के मातहत इस सूबे के तमाम सरदार और इनके कबाइल होते थे और फिर हर सरदार के कबीले को मुंतखब टकरों, पाड़ों और शलवारों में तकसीम कर दिया गया। हर टुकर पर एक टक्करी, हर पाड़ा पर एक मोतबर और शलवार पर एक सफ़ेद रीश। मोतबरों की तमाम मोतबर टक्करियों के और तमाम टक्करी अपने कबाइल के सरदारों के और तमाम सरदार अपने सूबे के सारे सरदारान के मातहत होते थे। सारे सरदारान अपने तमाम मातहत सरदारों और कबाइल के मुतलक खान को जवाबदेह हुए। इस तरह के सर सरदारान में तवाज़ुन कायम रखने और इनको अपनी ताकत महसूस कराने की खातिर खान साहब ने एक दस्ते खास बराह रास्त अपने मातहत रखा। इसी तरह कबाइली सरदारों की सरजनिश और बवक्त ज़रूरत को शुमाली तादीब के लिए खान की ताकत आला के अलावा हर सर सरदारान के पास इसके अपने कबीले की ताकत होती थी। इस कबाइली तकसीम के बाद हर कबीले की इसके सरदार और मातहत अमला यानी ठकरी वगैरह के ज़रिए बाहिमी मरदमशुमारी कराई गई और फिर हर कबीले पर इसकी मरदमशुमारी के तनासुब से गमे लश्कर डाला गया। इसी गमे लश्कर के तनासुब से हर कबीलों के जुदा जुदा गमी अराजियात दी गईं। ये गमी अराजियात कबाइल की मलकियत नहीं होती थी, इसलिए कबाइल इनको बेचने या तकसीम करने का इख्तियार न, बल्कि ये एक किस्म की मुश्तरक कबाइली जायदादों की सूरत में थी, जिन पर हम अगली वीडियो में रोशनी डालने की कोशिश करें। हर सरदार अपने कबीले से और सारे सरदारान अपने सूबे से अंदुल तलब मुकर्रर तादाद के गमी लश्कर जमा करने का जिम्मेदार था। गमी लश्कर का बारहवां हिस्सा बतौर एहसान हर वक्त खान के पास मौजूद रहता था। दस्ते सारवान और दस्ते जालवान अंदरूनी तौर पर फिर तीन तीन छोटे दस्तों में तकसीम थे और जो कबाइल इन छोटे दस्तों में शरीक थे, इनको पलू शरीक कहते थे। दस्ते सारवान के तीन छोटे दस्ते और इन दस्तों के पलू शरीक मातादात गमे लश्कर ये हैं। अव्वल दस्ते रहसानी। दस्ते रहसानी के पलू शरीक कबीला रहसानी 300 अफराद पर मुश्तमिल था, कबीला कुर्द भी 300 अफराद पर मुश्तमिल था, कबीला सातकज़ई 40 अफराद पर मुश्तमिल था,
قبیلہ لنگا 700 افراد پر مشتمل تھا، کل نفری غم لشکر 1440 افراد۔ دستہ شاوانی پلو شریک 500 قبیلہ شاوانی سے، 360 قبیلہ محمد شی سے، 600 قبیلہ سرپرا سے، تو یہ کل نفری غم لشکر ہوا 1060۔ سیوم دستہ بنگلزئی پلو شریک 700 قبیلہ لہڑی سے، 700 قبیلہ بنگلزئی سے، 1000 قبیلہ رند سے، تو ٹوٹل ہوئے 2400۔ دستہ جالوان کے 3 چھوٹے دستے اور ان دستوں کے پلو شریک معتعداد غم لشکر یہ تھے۔ دستہ زہری پلو شریک 1000 قبیلہ زہری سے، 300 قبیلہ نچاری سے، 100 قبیلہ پندرانی سے، 700 قبیلہ جتک سے، 300 قبیلہ ساسولی سے، کل نفری غم لشکر جو تھا وہ تھا 2500 افراد۔ دوئم دستہ مینگل پلو شریک 1000 قبیلہ مینگل سے، 300 قبیلہ بزنجو سے، 300 قبیلہ خندرانی سے، 300 قبیلہ ساجدی سے اور 500 قبیلہ محمد اسنی سے، کل نفری غم لشکر تھا 2400 افراد۔ سوئم دستہ مکسی دستہ مکسی میں 1000 قبیلہ مکسی سے، 100 قبیلہ دینار زئی سے، 100 قبیلہ لشاری سے، کل نفری غم لشکر 1200 افراد۔ میزان کل نفری دستہ جالوان 6100 افراد پر مشتمل تھا۔ دستہ خاص دستہ خان بھی کہلاتا تھا، اس میں پلو شریک قبائل ما تعداد نفری غم لشکر حسب ذیل تھے۔ دستہ خاص پلو شریک اس میں 300 قبیلے میرواڑی سے تھے، 50 قبیلے کمبرانی سے تھے، 800 قبیلے زگر مینگل سے، 100 قبیلے گرگناڑی سے، 100 قبیلے کلندرانی سے، 200 قبیلے سالانی سے، 200 قبیلہ رودینی سے۔ میزان کل نفری دستہ خاص 1750 1750، کل میزان لشکر 12650 افراد۔ اس فہرست سے ظاہر ہوتا ہے کہ میر نصیر خان کے عہد میں ماتحت بلوچ قبائل پر غم لشکر 12650 افراد کے قریب شمار ہوتا تھا۔ جب کبھی میر نصیر خان کو لشکر جمع کرنے کی ضرورت پڑی، ہر سردار اپنے قبائل سے غم لشکر کے مقرر تھا ایک ہفتے سے بھی کم عرصے میں جمع کر کے خان صاحب کے سامنے پیش کر سکتا تھا، لیکن اگر میر نصیر خان چاہتا تو ایک مہینے کے اندر اندر تقریباً 100,000 مسلح افراد کا بے پناہ لشکر انہیں قبائل سے جمع کر سکتا تھا۔ جیسا کہ ہم آگے بیان کریں گے کہ دلی اور مشہد احمد شاہ کے ساتھ حملوں کے وقت 20,000 سے بھی زیادہ کا بلوچ لشکر میر نصیر خان کے ساتھ تھا۔ کہتے ہیں میر نصیر خان کے عہد میں بلوچ قبائل غم لشکر کے اس قدر پابند تھے کہ جب بھی میر نصیر خان کی طرف سے اسلحہ اٹھانے کی آواز بلند ہوتی، چرواہوں تک اپنے رمے پہاڑوں پر عورتوں کے سپرد کر کے اس کے لشکر میں شامل ہو جاتے تھے، اور جب لشکر جمع ہو جاتا تھا تو صرف ان دنوں کے لیے، جب تک کہ لشکر جمع رہتا یا لڑائی میں مصروف رہتا، بقدر گزارا لشکریوں کو آٹا اور گھوڑوں کے لیے بھوسا اور دانہ خان صاحب کی طرف سے دیا جاتا تھا۔ سرداروں کو جیرا ملتا تھا، کسی سردار کو تنخواہ نہیں ملتی تھی، صرف غمی اراضیات ان جنگی خدمات کے سلسلے میں ان کو ملی ہوئی تھی، جس پر سب کھانے اور خوش تھے۔ الغرض میر نصیر خان کی اس بہترین حکمت عملی اور قبائلی تنظیم سے بوقت ضرورت اس کے ایک اشارے پر آن میں بلوچوں کا جرار لشکر کمر بستہ ہو کر صف آرا ہو جاتا، جو اس کے پسینے پر اپنا خون بہا دینا باعث فخر سمجھتے تھے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند ہے، لہٰذا اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اپنے رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک ہمیں اجازت دیجیے گا، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔